आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमूना। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि सरकार ने दहशतगर्दी और ममनुआ तंजीम पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से कामयाबी के साथ निपटा है। सियासी जमातें त्रिपुरा में वोटरों को राग़िब करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं, क्योंकि वहां असेंबली चुनाव के लिए इंतखाबी मुहिम आज शाम खत्म हो रही है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत हमेशा उसूलों पर मबनी बैनुल-अक़वामी निज़ाम का हामी रहा है और पुलवामा हमले के 4 साल पूरे होने के मौके पर आज मुल्क शहीदों को याद कर रहा है। अब खबरें तफसील से। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि बीजेपी त्रिपुरा असेंबली इंतखाबात में मुकम्मल अक्सरियत हासिल करेगी। एक न्यूज एजेंसी को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि बीजेपी आइंदा 5 वर्षों में पार्टी की क़यादत में हुकूमत के तरक्कियाती इक़दामात के तहत रियासत को खुशहाल बनाने की खातिर वोट मांग रही है। जनाब शाह ने कहा कि गुज़िश्ता इंतखाबात में बीजेपी का चलो पलटाई नारा सिर्फ एक नारा नहीं था, बल्कि वो त्रिपुरा की सूरत हाल को तब्दील करने के लिए था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और सीपीआईएम ने हाथ मिलाए हैं, उससे ये जाहिर होता है कि वो अपने बलबूते पर बीजेपी को शिकस्त देने की पोजीशन में नहीं है। वजीर दाखिला ने कहा कि बीजेपी की क़यादत वाली सरकार ने शिमाल मशरक़ी रियासतों में मकामी ज़बानों को मजबूत करने की खातिर इक़दामात किए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि शिमाल मशरिक़ के फ़नकारों की शमूलियत के बगैर दिल्ली में कोई बड़ा सरकारी प्रोग्राम नहीं होता। जनाब शाह ने कहा कि पार्टी कर्नाटक में मुकम्मल अक्सरियत के साथ फिर से इक़्तिदार हासिल करेगी। जम्मू और कश्मीर को दोबारा रियासत का दर्जा दिए जाने के बारे में बोलते हुए जनाब शाह ने कहा कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा था कि जम्मू और कश्मीर में इंतखाबात के बाद रियासत का दर्जा बहाल कर दिया जाएगा। दफ़ा 370 पर जनाब शाह ने कहा कि दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद तरक्कियाती काम तेज रफ्तारी के साथ हो रहे हैं और मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाके में दहशतगर्दाना सरगर्मियों में भी खातिर ख्वाह कमी आई है। बाएं बाजू की इंतहा पसंदी पर वजीर दाखिला ने कहा कि गुज़िश्ता 9 बरसों में बाएं बाजू की इंतहा पसंदी बिहार और झारखंड से तकरीबन खत्म हो गई है। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पीएफआई पर जनाब शाह ने कहा कि सरकार ने कामयाबी के साथ उस पर पाबंदी लगा दी है, क्योंकि पीएफआई मुल्क में शिद्दत पसंदी फैला रही थी। त्रिपुरा में आज शाम इंतखाबी मुहिम खत्म हो रही है। 7 अरकान पर मुश्तमिल असेंबली के लिए इस महीने की 16 तारीख को वोट डाले जाएंगे। इंतखाबी कमीशन पुरअमन पोलिंग कराने के लिए तमाम जरूरी इक़दामात कर रहा है। चुनाव से पहले भारत बांग्लादेश और बैन रियासती सरहदों को बंद कर दिया गया है। अमन कानून की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए पूरी रियासत में हिफाजती दस्तों की फाजिल कंपनियां तैनात की गई हैं। मेघालय में मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमा असेंबली इंतखाबात के लिए वोटरों को राग़िब करने की खातिर अवामी मीटिंगें कर रहे हैं, घर घर जाकर इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं और पदयात्रा कर रहे हैं। बीजेपी, कांग्रेस, नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी, तृणमूल कांग्रेस, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी यूडीपी, एचएसपीडीपी और दीगर पार्टियों के सरकर्दा लीडरान इंतखाबी मीटिंगों से खिताब कर रहे हैं। मेघालय की 60 रुकनी असेंबली के लिए 27 फरवरी को वोट डाले जाएंगे। शहरी हवाबाजी के मरकजी वजीर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने मध्य प्रदेश के शहर इंदौर में भारत की G20 की सदारत में जारी ज़रई वर्किंग ग्रुप की पहली मीटिंग के दूसरे दिन खिताब किया। मंदोबीन से खिताब करने के दौरान मरकजी वजीर ने कहा कि भारत की जानिब से G20 की सदारत संभाला जाना मुल्क के लिए बाइसे फख्र है। ज़राअत के लिए 3S पर मबनी हिकमत अमली पर जोर देते हुए उन्होंने कहा कि हमें 3S पर मबनी हिकमत अमली यानी ज़रई इको निज़ाम के लिए चाकू चौबंद, पायदार और सबके लिए सूदमंद हिकमत अमली इख्तियार करनी होगी। उन्होंने कहा कि भारत वसुधैव कुटुंबकम की इक़्तिदार के साथ आगे बढ़ रहा है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने असल साजो सामान तैयार करने वाले आलमी मैन्युफैक्चरर्स को दावत दी है कि वो भारत और दुनिया भर के लिए साजो सामान तैयार करने की खातिर मिलकर तामीर करें, मिलकर तैयार करें, जामे, मजबूत और सप्लाई चेन कायम करें और मुश्तरका तौर पर सनतें कायम करें। उन्होंने आज बेंगलुरु में एरो इंडिया के मौके पर सीईओज
اور OEMS سے ملاقات کی۔ بات چیت کے دوران انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا کہ بھارت عالمی دفاعی صنعت کے لیے مقابلہ جاتی اراضی کی قیمتوں، ہنرمند افراد، ایک متحرک اسٹارٹ اپ ایکو نظام اور ایک بڑے گھریلو بازار جیسی اہم سہولتوں کی پیشکش کرتا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت سیکیورٹی کے معاملات کو پرانی نظیر یا پرانے رسم و رواج یا نئی نو آبادیاتی طور طریقوں کے مطابق حل کرنے میں یقین نہیں رکھتا۔ انہوں نے بنگلورو میں محکمہ دفاع کے وزیروں کی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ وزیر موصوف نے کہا کہ بھارت سبھی ملکوں کو برابر سمجھتا ہے۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ فوجی یا تکنیکی اعتبار سے زیادہ ترقی یافتہ ملک یا امیر ملکوں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ دوسرے ملکوں کی ضرورت کے وقت اپنے تحکمانہ حل سونپیں۔ وزیر دفاع نے کہا کہ بھارت دوست غیر ملکوں کو اور زیادہ دفاعی شراکت داری کی پیشکش کرتا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت ہمیشہ اصولوں پر مبنی بین الاقوامی نظام کا حامی رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت دیگر ملکوں کے ساتھ قومی ترجیحات کو مد نظر رکھتے ہوئے شراکت داری قائم کرنا چاہتا ہے۔ وزیر دفاع نے اس طرف توجہ دلائی کہ دہشت گردی، ہتھیاروں کی غیر قانونی تجارت، منشیات کی اسمگلنگ اور بردہ فروشی پوری دنیا کی سیکیورٹی کے لیے بڑا خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ان شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے جنہوں نے 2019 میں جموں و کشمیر کے پلوامہ دہشت گردانہ حملے میں اپنی جانیں گنوائی تھیں۔ ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ قوم کبھی بھی ہمارے ان بہادر جوانوں کی عظیم قربانیوں کو فراموش نہیں کرے گی جو آج ہی کے دن پلوامہ میں شہید ہوئے تھے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ان کا حوصلہ لوگوں کو ایک مضبوط ترقی یافتہ بھارت تعمیر کرنے کی تحریک دیتا ہے۔ 2019 میں CRPF کے کم سے کم 40 جوان اس وقت شہید ہو گئے تھے جب ایک خودکش بمبار دھماکہ خیز مادے سے لدی ہوئی اپنی کار سیکیورٹی فورسز کے قافلے میں لے گیا تھا۔ اس حملے کو مسعود اظہر کی قیادت میں پاکستانی دہشت گرد گروپ جیش محمد نے انجام دیا تھا۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے سال 2019 میں آج ہی کے دن پلوامہ دہشت گردانہ حملے میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے بہادر جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ملک ان کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان کی بہادری اور بے مثال جرأت مندی دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں ہمیشہ باعث تحریک رہے گی۔ دفاع کے سیکریٹری گریدھر ارمانے نے آج بنگلورو میں دفاعی ساز و سامان کی خریداری کے لیے برطانیہ کے وزیر ایلیکس چاک کے ساتھ دو طرفہ میٹنگ کی۔ یہ میٹنگ ایرو انڈیا 2023 کے موقع پر ہوئی۔ سری لنکا کی کابینہ نے ایک تجویز کی منظوری دی ہے جس کا مقصد پچھڑے ہوئے طبقوں کو فوری طور پر امداد فراہم کرنا ہے۔ تجویز کے مطابق مارچ اور اپریل کے مہینے کے دوران کم آمدنی والے کنبوں کو 10 سے 20 کلو گرام اناج فراہم کیا جائے گا۔ اناج کی اس فراہمی سے سرکاری خزانے پر 1900 سری لنکا روپے کا بار پڑے گا۔ اس کے علاوہ کابینہ نے ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کو گریجوٹی کے بقایا جات دینے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ پچھلے سال اپریل سے ان ملازمین کی بقایا جات واجب علیحدہ تھیں اور اب ان کی ادائیگی سے انہیں راحت ملے گی۔ بھارت اور قزاقستان کے درمیان دفتر خارجہ سطح کی 8ویں مشاورت کل نئی دلی میں منعقد ہوئی۔ وزارت خارجہ کے مغربی امور کے سیکریٹری سنجے ورما نے بھارتی وفد کی قیادت کی جبکہ قزاقستان کے نائب وزیر خارجہ کنات ٹیومش نے اپنے ملک کے وفد کی قیادت کی۔ نیوزی لینڈ حکومت نے سمندری طوفان گیبریل کے نارتھ آئی لینڈ میں تباہی مچانے کے بعد وہاں قومی سطح پر ہنگامی حالات کا اعلان کر دیا ہے۔ ہنگامی حالات کے بندوبست کے وزیر کیرن میکنالٹی نے اعلانیہ پر دستخط کرنے کے بعد کہا کہ یہ غیر معمولی موسمی حالات ہیں جن سے پورے نارتھ آئی لینڈ پر بڑا اثر پڑا ہے۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ سرکار نے دہشت گردی اور ممنوعہ تنظیم پاپولر فرنٹ آف انڈیا سے کامیابی کے ساتھ نمٹا ہے۔ سیاسی جماعتیں تریپورہ میں ووٹروں کو راغب کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہیں کیونکہ وہاں اسمبلی چناؤ کے لیے انتخابی مہم آج شام ختم ہو رہی ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت ہمیشہ اصولوں پر مبنی بین الاقوامی نظام کا حامی رہا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔